Assalamu alaikum students, we are studying Pakistan Studies in grade 9, chapter number 3. The topic is land and environment. Today is Wednesday, 19 May 2021. Learning outcomes. Students, after attending today's lecture, you will be able to have deep knowledge about location of Pakistan and its significance or importance and physical features of Pakistan also. We will do long question 1 of our book exercise at page number 93, and that is describe the location of Pakistan and also tell its significance or importance. Your answer will be at page number 59 of your book. First of all, location of Pakistan. Pakistan is situated in the continent of Asia. It is an important country of South Asia. The total area of Pakistan is 7,96,096 square kilometer, which is 0.67% of the total area of the world. About 58% of the total land of Pakistan consists of mountains and plateaus, while about 42% area is covered by plains and deserts. Pakistan is a vast and spacious country stretching from the coast of the Arabian Sea near Indus River Delta to the lofty high mountain ranges in the north. The southeastern region of Pakistan is covered by the river plains, while the western and central region consist of several mountain ranges. That is why there is significant seasonal difference in Pakistan climate. तो हमने देखा पाकिस्तान कॉन्टिनेंट एशिया में है, उसका टोटल एरिया कितना है और उसका पूरी वर्ल्ड के एरिया का ये सिर्फ 0.67% है पाकिस्तान का एरिया. फिर इसकी डिफरेंट लैंड फॉर्म्स हमने पढ़ी, उनकी परसेंटेज पढ़ी, और हम लोगों ने ये चीज़ देखी कि जो लैंड फॉर्म्स चेंज हैं तो उस लिहाज से पाकिस्तान का सीज़न और क्लाइमेट भी चेंज है, राइट. पाकिस्तान इज़ अ फॉर्चुनेट कंट्री इन द सेंस दैट ऑलमाइटी अल्लाह हैज़ ब्लेस्ड इट. पाकिस्तान किस सेंस में खुशकिस्मत मुल्क है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को क्या दिया है, द कंड्यूसिव एनवायरनमेंट, एक ऐसा एनवायरनमेंट जो कि फेवरेबल है. द फिजिकल एनवायरनमेंट impinges deeply on the economic, social, cultural and other activities of the people of a country. तो जो फिज़िकल एनवायरनमेंट है उसका लोगों की किसी भी मुल्क के हर किस्म की एक्टिविटीज़ जो लोगों की होती हैं फिज़िकल एनवायरनमेंट का उस पर इम्पैक्ट होता है. अच्छा, अब हम देखेंगे फिज़िकल एनवायरनमेंट क्या है. द फिज़िकल एनवायरनमेंट रेफर्स टू लोकेशन, रिलीफ फीचर्स. फिज़िकल एनवायरनमेंट का मतलब होता है कोई भी कंट्री जो है उसकी लोकेशन क्या है, उसकी रिलीफ फीचर्स क्या हैं. मीन्स के उसके जो लैंड फॉर्म्स हैं उनकी शेप और उनकी सी लेवल से हाइट कितनी आ रही है और जो क्लाइमेट है, ये सब मिलके क्या बनाते हैं फिजिकल एनवायरनमेंट. जियोग्राफिकली पाकिस्तान इज लोकेटेड बिटवीन 24 to 37 डिग्रीज नॉर्थ लैटिट्यूड एंड 61 to 77 डिग्रीज ईस्ट लॉन्गिट्यूड. अच्छा, ये जो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड हैं ये इमेजिनरी लाइंस हैं जो कि हम मैप पे बनाते हैं. लैटिट्यूड वो लाइंस हैं जो कि ईस्ट टू वेस्ट हम ड्रॉ करते हैं इक्वेटर के पैरेलल, और लॉन्गिट्यूड वो लाइंस हैं जो कि हम लोग नॉर्थ टू साउथ लेंथ वाइज ड्रॉ करते हैं प्राइम मेरिडियन के पैरेलल, राइट. पाकिस्तान हैज़ चाइना इन द नॉर्थ, अफगानिस्तान एंड ईरान इन द वेस्ट, इंडिया इन द ईस्ट एंड अरेबियन सी इन द साउथ. ये डायरेक्शन वाइज हमने देख लिया कि पाकिस्तान की डिफरेंट डायरेक्शंस में कौन कौन से कंट्रीज आ रहे हैं. अब हम बात करेंगे पाकिस्तान की लोकेशन की इंपॉर्टेंस या सिग्निफिकेंस की. Pakistan has a special significance in the world due to its location because Pakistan is an important means of communication between East and West. देखिए, अभी पाकिस्तान जब बना भी नहीं था तो पाकिस्तान के जो माउंटेन पासेस हैं उन माउंटेन पासेस में से जो फॉरेन इन्वेडर्स थे या ट्रैवलर्स होकर आते थे, तो स्टार्टिंग से ही पाकिस्तान का जो एरिया है बहुत इंपॉर्टेंस रखता है. पॉइंट नंबर 1, पाकिस्तान इज चाइना इन इट्स नॉर्थ विच इज़ emerging एज अ मेजर इकोनॉमिक पावर ऑन द वर्ल्ड मैप. चाइना जो है एक बड़ी फाइनेंशियल पावर बन गया हुआ. चाइना हैज़ स्टूड बाय पाकिस्तान थ्रू थिक एंड थिन. अच्छे बुरे हालात में चाइना ने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया है. पाकिस्तान इज़ प्राउड ऑफ चाइनाज फ्रेंडशिप, और हमें भी पाकिस्तान को चाइना की फ्रेंडशिप पे फ़ख्र है. चाइना इज़ वर्किंग ऑन सेवरल डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स इन पाकिस्तान. चाइना पाकिस्तान में बहुत सारी तरक्याती मंसूबों पे काम कर रहा है. ये बॉटम में मैप देख लिएगा, ये पाकिस्तान के प्रोविंसेस हैं सारे और उनका मैप दिया हुआ है, राइट. पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, KP के गिलगित बल्तिस्तान और डिस्प्यूटेड टेरिटरी जम्मू एंड कश्मीर, जो कि अभी प्रॉब्लम जो है वो सेटल नहीं हुआ क्योंकि. नेक्स्ट पेज. तो हम बात कर रहे थे कि चाइना ने पाकिस्तान में बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट स्टार्ट किए हुए हैं, इंक्लूडिंग द चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, CPEC जिसको कहते हैं. और मैं आपको बताऊं कि एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके ज़रिए पाकिस्तान में कहीं पे भी एक्सेस हो सकेगी, कहीं पे भी इजीली इंफ्रास्ट्रक्चर है पहुंचने का ये.
اور دوسری چیز اس سے چائنا کے ساتھ پاکستان کی ٹریڈ بیٹر ہوگی اور باقی ورلڈ کے کنٹریز کے ساتھ جو ہماری سیل اینڈ پرچیز ہے وہ بھی بیٹر ہوگی. ہماری سیلنگ پرچیزنگ جو ہے ڈفرینٹ کموڈیٹیز کی چیزوں کی وہ بہتر ہوگی. These projects are further strengthening the industrial, economic and social relations between the two countries. اور یہ وہ پروجیکٹس ہیں جو کہ ہمارے چائنا کے ساتھ جو انڈسٹریل تعلقات ہیں، ہم نے انڈسٹریز فیکٹریز لگانی ہوں، اکنامک ہمارے فائنینشیل میٹرز ہوں یا ہمارے سوشل معاشرتی تعلقات ہوں، ہم دونوں کنٹریز کے درمیان میں ان پروجیکٹس کی وجہ سے بہت مضبوط ہو رہے ہیں. اینڈ نیو ڈورس آر اوپننگ اپ فار دا ڈیولپمنٹ اینڈ پراسپیرٹی آف دس ریجن. اور پھر اس پورے ایریا میں ہی جو ہے ترقی اور خوشحالی ہوگی، اس کے نیو ڈورس اوپن ہو رہے ہیں. پوائنٹ نمبر 2، پاکستان ہیز سینٹرل ایشین اسلامک کنٹریز کازقستان، ازبکستان، تاجکستان، ترکمانستان اینڈ کرگستان ان دا نارتھ ویسٹ. دیز کنٹریز آر لینڈ لاکڈ. لینڈ لاک کا مطلب ان کو کوئی سی ٹچ نہیں کرتا، ٹھیک ہے نا، سی تک ان کی ایکسیس نہیں ہے. اینڈ رچ ان نیچرل ریسورسز. پاکستان ہیز ریلیجیس کلچر اینڈ اکنامک ریلیشنز ود دیز اسلامک کنٹریز. اور پاکستان کے ان کے ساتھ ہر طرح کے تعلقات ہیں بہت اچھے. Pakistan is the only country that provides the nearest sea route and the transport facilities to Central Asian republics. Republics یعنی کہ یہاں پہ ڈیموکریسی ہے، ووٹنگ کے ذریعے گورنمنٹس آتی ہیں. تو ان کے جو نیچرل ریسورسز ہیں لائک گیس وغیرہ، اس کا ہمیں فائدہ ہوتا ہے. اور ان کے پاس سی نہیں ہے، سی کو ٹچ نہیں کرتا ان کا ایریا، تو ان کو ہمارا فائدہ ہوتا ہے. ہم ان کو سی روٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں اور ٹرانسپورٹ کی فیسلٹیز دے سکتے ہیں. Pakistan has Afghanistan and Iran in the west. The border line with Afghanistan is called Durand Line. افغانستان کے ساتھ جو ہمارا بارڈر ٹچ کرتا ہے اس کا ایک اسپیسیفک نیم ہے ڈیورینڈ لائن. پاکستان has brotherly relations with these countries as well. Pakistan has India in the east. There are tensions between Pakistan and India on Jammu and Kashmir. جموں اینڈ کشمیر کے ٹاپک پہ آپ کو پتہ ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ہے ہمیشہ جو ہے فائٹ رہی ہے اور کچھ اور ایشوز پہ. بٹ آفٹر دا سیٹلمنٹ آف دیز ایشوز دیر آر برائٹ پراسپیکٹس آف کوپریشن بٹوین دیم. کوپریشن تو تب ہوگا نا جب کشمیر کا اور جو باقی ایشوز ہیں وہ سیٹل ہوں گے. پاکستان از عربین سی ان دا ساؤتھ وچ از اے پارٹ آف دا انڈین اوشن. پاکستان کے ساؤتھ میں جو عربین سی ہے وہ انڈین اوشن کا پارٹ ہے. ٹریڈ بٹوین دا ایسٹ اینڈ ویسٹ از موسٹلی تھرو دا انڈین اوشن. اور ایسٹ اور ویسٹ کے درمیان میں جو سیل اینڈ پرچیز ہوتی ہے چیزوں کی وہ انڈین اوشن کے تھرو ہوتی ہے. اور ہمارا جو ساؤتھ میں عربین سی ہے وہ انڈین اوشن کا ایک پارٹ ہے. Therefore, being on an important trade route, Pakistan has a great significance. اسی وجہ سے پاکستان کی جیوگرافیکلی بہت زیادہ امپورٹنس ہے، سگنیفیکینس ہے. پاکستان از کنیکٹڈ ٹو دا مسلم کنٹریز بورڈرنگ دا پرشین گلف وایا دا عربین سی. پرشین گلف میں یہ ایمریٹس، مسقط، عمان یا عرب کنٹریز جو ہیں وہ آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور پاکستان ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہے عربین سی کے تھرو. آل دیز گلف کنٹریز آر رچ ان آئل. ان کنٹریز کے پاس آئل بہت زیادہ ہے. ڈیو ٹو دا پرشین گلف دا انڈین اوشن ہیز آلویز بین دا فوکس آف اٹینشن امانگ دا میجر پاورز. اب پرشین گلف کی وجہ سے ہی جو میجر پاورز ہیں ورلڈ کی، جیسے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے، جیسے بریٹن ہے، ان کا ان کے اندر بہت انٹرسٹ ہے اس ایریا میں. Indian Ocean has always been the focus of attention among the major powers. Karachi, Bin Qasim and Gwadar are the main seaports of Pakistan. یہ پاکستان کی مین سی پورٹس ہیں جہاں پہ شپس کے تھرو شپس آتے ہیں، اپنا اس پہ لگیج ہوتا بھی ہے، اس کو کارگو اس کو لوڈ اور ان لوڈ کرتے ہیں، رائٹ. تو پاکستان بہت امپورٹنٹ سی روٹ دے رہا ہے ان کنٹریز کو. In addition, Pakistan has cordial relations with many countries through the Indian Ocean. These include Southeast Asian Muslim countries, Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam and South Asian Muslim countries, Bangladesh, Maldives and Sri Lanka. تو انڈین اوشن جو ہے وہ ویسے بھی ایکسیس کر رہا ہے ایسٹ اور ویسٹ کے درمیان میں، اور پاکستان کی جو باقی مسلم کنٹریز ہیں ان سے بھی لنک ہو رہا ہے پاکستان کا انڈین اوشن کے تھرو.